عاشق حسین خان ایڈوکیٹ میموریل آرگنائزیشن حاصل پور کے زیر اہتمام 14 اگست کے موقع پر آزادی کیک کاٹنے کی ایک تقریب منعقد کی گئی، جس میں آرگنائزیشن میں نئے ممبران نے بھی شمولیت اختیار کی۔ اس تقریب کا اہتمام القاسم ٹریڈ سینٹر قائم پور میں منعقد کیا گیا، جس کی صدارت محمد خضر یار خان ایڈوکیٹ، چیئرمین عاشق حسین خان ایڈوکیٹ میموریل آرگنائزیشن حاصل پور نے کی، جبکہ مہمان خصوصی جناب یاسین ثاقب بلوچ صاحب جو میاں والی سے تشریف لائے، انہوں نے مہمان خصوصی کے طور پر اس تقریب میں شرکت اختیار کی، اور مہمان اعزاز جناب رائے اظہر اقبال صاحب مینیجنگ ڈائریکٹر القاسم ٹریڈ سینٹر نے شمولیت اختیار کی۔ بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله العظيم. محمد ایسی ہستی ہے، میرا کبھی علامہ قاری جوید صاحب کے ملتمسوں کو نعتیہ اشعار پیش کرتے ہیں۔ گدا ہے کہ نہیں فطرت میں تیری ذوق وفا ہے کہ نہیں، اور یہ سوچ کے آتا ہے تیرا رزق کہاں سے، اور یہ سوچ کے آتا ہے تیرا رزق کہاں سے، یہ میرے آقا، یہ میرے سونے، یہ میرے مدنی کی نسبت کا صدا ہے کہ نہیں،
पता है कि नहीं हर बेटी के सर पे ये रिदा है कि नहीं तू शाह दो आलम का। साथ जो हमारे उस्ताद भी हैं वो एक शायर हैं, अदीब हैं, नक़ाद हैं और अदबी लिहाज से वो बहुत बड़ी शख्सियत के मालिक हैं। मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि वो मियाँ वाली से हमारे इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए और उनके साथ कासिम पेश स्टैंडर्ड के मैनेजिंग डायरेक्टर जनाब राय हज़रत इकबाल साहब वो भी हमारे दरमियान मौजूद। तकरीब के आगाज़ से पहले मैंने जैसे कहा था कि कुछ दोस्त आज हमारे शामिल हो रहे हैं, तो मैं सबसे पहले आज जो हमारी तंजीम है आशिक हुसैन खान एडवोकेट मेमोरियल ऑर्गेनाइजेशन हासिलपुर उनके जनरल सेक्रेटरी यहाँ तशरीफ लाए मोहम्मद कमर शहजाद उनसे मुल्तमसों के आएँ और यहाँ खड़े होकर इन सब का वेलकम करें। और हमारे जो नए मेंबर हैं सबसे पहले मैं दावत देता हूँ अल्लामा जावेद साहब को तो आए स्टेज पर तशरीफ लाएँ। कमर साहब आए, ये बाज़ाब्ता ये आज हमारे इस तंजीम में और ऑर्गेनाइजेशन में शामिल हुए हैं। इनके बाद सैयद खिज़र अब्बास गिलानी साहब जो हमारे पहले भी बड़े मोहसिन हैं और आज उनको भी हम बाज़ाब्ता इस ऑर्गेनाइजेशन में शामिल कर रहे हैं। एमन की होगी इसके बाद मैं मुख्तस हूँ सैयद मुबारक अली शमसी साहब, वो भी कालम निगार हैं और शायर हैं, तो मैं उनसे उनको भी हम वेलकम करते हैं। हाजी सईद अहमद साहब उनसे मुस्तमसूद कि वो उनको हम अपने आगे में वेलकम भी करते हैं और आपका शुक्रिया कि आप हमारी टीम का हिस्सा बने। भी करवा चुके हैं, हमारी बात के यूनिवर्सिटी हम बाज़ाब्ता तौर पर करवा चुके हैं और जहाँ तक मजहबी और अक़ीदत की बात आती है तो वहाँ हमने महफ़िल मिलाद का एहतमाम भी किया और महफ़िल मुसालमा मुहर्रम के हवाले से एक मनक़बत होती है, इस्लाम पहले बैत होता है, तो वो भी हम करवा चुके हैं। यहाँ हमारे साथ मौजूद है मुबारक अली शमसी साहब, जिनको याद होगा कि आज़म सैयद हरून साहब की नातिया हरून का जलवा हमने उसकी किताब की रूनुमाई भी करवाई बल्दिया हाल में। और हाजी साहब बैठे हैं, आज से 2.5 साल का तकरीबन 5 फरवरी का एक इवेंट था, तकरीरी मुकाबला था, इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन, वो भी हमने हाजी साहब के स्कूल तमीर हमारे स्कूल में पहले करवाया। 23 मार्च के हवाले से भी हमने इंटर कॉलेज कॉम्पिटिशन करवाया, उस पर काका साहब भी तशरीफ आए थे। तो यहाँ मुबीन साहब बैठे हैं, पहले NSP से उनका मतलब था, तो इनके तवस्सुल से हमने एक वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट वो भी लगवाया, वो हमारे रिक्वेस्ट पे लगा। यहाँ कायमपुर में भी आपको पता है कि पानी का बहुत मसला है, वो भी हमारी रिक्वेस्ट पे NSP के कामों से ही यहाँ लगा हुआ है, रहमानाबाद में लगा हुआ है वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट। इन्होंने और भी कई जगह लगवाई है, लेकिन
ہم نے ادھر سے کھینچ کے دی ہیں. یہ ان کو بھی پتہ ہے، یہ ہم موقع پہ بیٹھے ہیں، خاص نوٹ میں یونیورسٹی کا حصہ ہے. تو یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے جہاں تک ہمارا ہاتھ پڑا ہے، دوست بیٹھے ہیں یا تعلق استعمال کیا ہے، ہم نے اپنے علاقے میں کچھ نہ کچھ لے کے یا دے کے اس طرح کا اور بتایا ہے. ابھی ہم اس طرح کی یونیورسٹی کروائیں گے اور اس طرح کے پروگرام بھی کرواتے رہیں گے. ٹیم کا آغاز بھی ہو چکا ہے، نئی ٹیم تشکیل دی جا رہی ہے. جیسے جیسے دوست آئیں گے تو عہدیداران کا چناؤ بھی کیا جائے گا. کچھ چل کے ایک دوسرے کا ساتھ نبھا کے بھی کریں گے. نومبر میں انشاءاللہ نئی ٹیم بھی بنے گی، اس کی باڈی تشکیل دی جائے گی. اس وقت تک تمام جو ہے وہ عمران کی حیثیت سے ہمارے ساتھ شامل کام کریں گے. اور آج ایک اناؤنسمنٹ بھی ہے کہ 30 اگست بعد نماز مغرب ایک محفل مصالحہ جو منفرتی مشاعرہ ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ایک ہمارے دوست ہیں بہاڑی سے تنویر سیٹھی صاحب، ان کی کتاب نعتیہ کتاب ہے، اس کی کتاب رونمائی بھی ہوگی. اس سے پہلے نظارہ خیال کی کتاب میں مشکور ہوں شمسیات کا حرام ہے، لیکن جنگ ملی ہے تو آزادی کی جنگ. اب وہ کام جنگ نہیں تھی، وہ کفر سے اسلام کو آزاد کرانے کی جنگ. کچھ لوگوں کے لیے یہ ہوگا کہ یہ 14 اگست ہمارے میں نہیں منانا چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ 14 تاریخ سے منایا جا رہا ہے، 14 تاریخ کو، اور جہاں معصومیت کی نسبت سے منایا جا رہا ہے. تو یہ جو آپ کے یونٹ ہیں یا آپ کی جو اس لیے سوچتے ہیں کہ ملک کی ترقی کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا پڑتا ہے، اور آپ کا مل کے یہاں بیٹھنے جو ہے فرض قائم رابط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں، فرض قائم رابط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں ڈیلنے دریا کچھ نہیں. جب آپ مل کے بیٹھیں گے تو یہ جو ہے قطرہ سمندر بنے گا. تو کسی کے ساتھ ٹائم تھوڑا ہے. آج تقریب میں ہمارے بھائی عبدالمناف بکر صاحب تشریف لائے ہیں، ان کا شکریہ. فیاض دین صاحب ہیں جو پریس پر دماغ سے کام کرتے ہیں، وہ بھی دماغ کرتے ہیں. احمد بیٹری نہ ختم کرو، بیٹری نہ ختم کرو. حاسی صاحب ہیں، وہ بھی ہمارے درمیان موجود ہیں. ان احباب کا بھی بہت بہت شکریہ. میں دعوت دیتا ہوں جناب فاقد الفواد صاحب کو آج کے حوالے سے، آج کے دن کے حوالے سے جس طرح آج کا پروگرام ہے تو بیٹھا میں یہ سوچ رہا تھا کہ ہمارا دنیا میں رہنے کا جو مقصد ہے اس میں ہم اپنے لیے تو ساری زندگی کرتے رہتے ہیں، اپنے بچوں کے لیے بھی کرتے رہتے ہیں، اپنی فیملی کے لیے بھی کرتے رہتے ہیں، لیکن ہمیشہ سیدھا وہی رہتا ہے جو پورے معاشرے کے لیے رہتا ہے. آپ کو بھی یاد ہوگا، نام آپ نے سنا ہوگا عبدالعزیز صاحب کو بھی رحمۃ اللہ علیہ. انہوں نے ساری زندگی جو ہے، آپ کسی بھی جگہ آپ دیکھ لیں، زلزلہ آ جائے، ایکسیڈنٹ ہو جائے، سب سے پہلے وہی پہنچتے ہیں. اگر یتیم کا کسی میں ہو تو وہ شیلٹر وہاں پہ دیتے ہیں، بچیوں کا ذکر ہو تو وہ وہاں پہ کرتے ہیں. تو اس حوالے سے کسر صاحب کہ ہمارے میں پورے تحصیل کی اگر میں بات کروں، جہاں تک میں جانتا ہوں میں جانتا ہوں، ایک باہر جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ سوشل ویلفیئر کی جو ہے سوسائٹی جو ہے NGO جو ہے وہ پورے معاشرے کے لیے وہ کام کرتے، سپورٹ سب سے پہلے پوسٹ میں پڑھی ہے
मेमोरियल भी है, बहुत गिरास नहीं पड़ी। जब मैं मुशायरा देखता हूँ तो यहाँ पे साथी भी बैठे हैं और उसमें टीचर साहब वो भी पेश होते हैं। कभी कोई स्पीच कंपटीशन हो उसमें पेश होते हैं, कभी कोई सेहत के हवाले से हो उसमें पेश होते हैं। एक दफ़ा बैठने का जिक्र हुआ, बैठने का इत्तफाक हुआ, तो टीचर साहब ये कह रहे थे कि मेरा एक प्रोग्राम है कि मेरे पास टेंट का एक सामान हो ताकि किसी भी जगह कोई ताज़ियती प्रोग्राम होता है तो वहाँ पे उनको पेमेंट करने की बजाय वो हमसे ले। तो यकीन करें कि इस तरह के जो लोग हैं वो हमारे माशरे के अंदर अगर हमारी सोसाइटी का सिर्फ 1% या 0.5% भी लोग इस तरह से काम करने लगते हैं तो मेरे ख्याल में हमारे माशरे के अंदर हमारा माशरा जो है वो बहुत आगे चला जाएगा। एजुकेशन के लिए एजुकेशन या कोई भी उसमें मामला हो। मैंने इधर साहब को ये भी देखा है कि वो जब अदालत के अंदर अगर कोई ऐसा मतलब आ जाता है जिसके पास वसाइल नहीं होते, चीज़ें आ जाती हैं, तो ये खुद से वो चल रहे होते हैं, वो काम कर रहे होते हैं। तो आज की आज़ादी के हवाले से ये प्रोग्राम उन्होंने रखा है। ये बुनियादी तौर पर ये प्रोग्राम जो है वो हमें इस बात को याद दिलाने के लिए है कि जो आज़ादी हमने हासिल की थी, आज़ादी का मकसद ये था कि हमने एक मुल्क के अंदर आज़ाद होकर हमने पूरे दुनिया के जो मुसलमान हैं उनके लिए हमने काम करना है। लेकिन बदनसीबी से क्या हुआ कि हमने अंग्रेज़ों से आज़ादी हासिल कर ली, लेकिन आज भी हम आज़ाद नहीं हैं, आज भी हम गुलाम हैं, किसी न किसी जगह पे हम गुलाम हैं। आज अगर हम ये कहें कि हम आज़ादी सेलिब्रेट कर रहे हैं तो बड़ा दुख होता है हमें देख के। आज इसराइल आता है, हमारे फ़लस्तीन के ऊपर बमबारी करता है, घंटे लोगों को जो है वो शहीद करता है, जो पत्थर से मुकाबला कर रहे हैं जदीद असले के साथ। आज इंडिया जो है वो कश्मीर पे उसने 2 साल से जो है वो जबरन उनको कैद किया हुआ है, लेकिन क्या है कि हम कुछ नहीं कर सकते। हम क्या करते हैं कि इकट्ठे होते हैं, एक मजम्मती करारदाद होती है या एक मजम्मती वहाँ पे जो है वो जुलूस होता है, वहाँ पे इकट्ठे होते हैं, उसको कर सकते हैं। इससे ज़्यादा हम कुछ नहीं कर सकते। वजह क्या है कि हमारे पास वसाइल नहीं है, हमारे पास तालीम नहीं है, हमारे पास इल्म नहीं है, हमने साइंस में तरक्की नहीं की। तो आज का दिन हमें ये याद दिलाता है कि भाई ये जो आज़ादी हमने हासिल की है, हमने इसके अंदर हमने ईमानदारी के साथ, दयानतदारी के साथ, हम जिस भी पेशे से मुंसलिक हैं, हम दफातर के अंदर काम करते हैं, हम एजुकेशन के अंदर काम करते हैं, हम एक आलिम हैं, एक मिंबर रसूल पे बैठ के हम जो है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ के गुफ्तगू करते हैं, तो हमें हक सच का साथ देना चाहिए, हमें हक सच की बात करना चाहिए। तो ये बात आज का दिन जो है इस हवाले से जिस मकसद जो हमें आज़ादी मिली है उसको हम सामने रखते हुए हमें काम करना चाहिए। आखिर में नजर भाई को ये मुबारकबाद पेश करता हूँ कि हर इवेंट के अंदर, चाहे वो आज़ादी का दिन हो, चाहे वो यौम पाकिस्तान का दिन हो, वो 9 नवंबर का दिन हो, तो वो उसको याद रखते हैं। तो ये काबिल तारीफ है। और मेरे पास ऐसे कोई अल्फाज नहीं है कि इसके अंदर मैं इस सोसाइटी को या इसको मैं उसमें बयान कर सकूँ। तो ये हमें भी इसमें हिस्सा लेना चाहिए, हमें भी इस कार्यकार में उसमें शामिल होना चाहिए। ये गुजर साहब आपका काफ़ी उसमें बहुत शुक्रिया। इससे हम सारे बैठे हैं, किसी न किसी पार्टी से हमारा तल्लुक होता है, हम उनके पीछे लगे हुए हैं। हम अपनी बात तक नहीं कर सकते, बाकी तो बात की बात है, हक मांगना की बात है। तो आज ये जो आज़ादी का दिन है, मैं एक मैसेज सिर्फ यही देना चाहता हूँ तमाम दोस्तों को कि खुदा अपनी गुलामी की जंजीरों को तोड़ आज़ाद हो, फिर ही कुछ आप जो है मुआशरे में कायम रह सकते हैं और अपनी मकाम जंग रह सकते हैं। अदरवाइज जैसे हमारे बाप चले आ रहे हैं, आज वो मट्टी में पड़े हैं, ठीक है। तो वो जो जिनकी खातर हमने अपनी जो बुजुर्गों की नस्लें थी खत्म होती देखी हैं, तो आज अगर छोटे लेवल पर देखा जाए तो उनका नाम भी उनको नहीं पता होगा। तो इस लिहाज से मैं यही कहूँगा कि जो पाकिस्तान है वो हमारा मुल्क है, हम भी पाकिस्तान के रखवाले हैं, हमने ही सिस्टम को बदलना है।
जब तक हम अपनी सोच को नहीं बदलेंगे सिस्टम नहीं बदल सकता। दूसरों को देखते रहे कि नवाज शरीफ ये करेगा, बीन ये करेगी, इमरान खान ये करेगा, हम क्या कर रहे हैं? अपनी जिम्मेदारी का एहसास करें, चाहे घर है, चाहे मुल्क है, चाहे मोहल्ला है। तो इंशाअल्लाह कुछ न कुछ ज़्यादा नहीं कर सकेंगे तो एक कदम आगे रखें। हो सकता है आपका वो कदम देख के दूसरे लोग उस कदम के साथ शामिल करना चाहते हैं। मैं आखिर में अल्लामा दिवेद साहब से मुख्तसर के वो दुआ करता हूँ। اور ہمارے دوستوں سے قربانیوں سے بڑا فرمایا ہے اللہ العالمین سے قیامت ہمیشہ شاد اللہ العالمین بڑا اتنے احباب نے اس کے اندر قربانیاں پیش کی، بچے تھے بوڑھے تھے عورتیں پوریوں کی والا سب قربانیوں کو احتکاب کر رہے تھے اللہ العالمین مولا اس ملک کے پاکستان کو بنانے کا جو مقصد تھا قائد اعظم نے اپنے خطبہ کے اندر کہا کہ صرف ملک بنا لینا اصل منزل نہ تھی، بلکہ اس ملک کے اندر اسلامی اصولوں کے مطابق معاشرتی انصاف فراہم کرنا یہ اصل مقصد تھا۔ الہ العالمین اس اصل مقصد کے لیے ہمیں کوشش کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ الہ العالمین جتنے احباب تشریف لائے شکار خیر کے اندر شرکت کی اور بھائی صاحب نے بھی انہیں اہتمام کیا، الہ العالمین مولا ان کے گھر مال جان کی تعمیر کے برکتیں عطا فرما۔ الہ العالمین خصوصاً بالخصوص جن لوگوں نے ملک پاکستان کو بنانے کے اندر قربانیاں پیش کی، دام میں دل میں سکھ میں جس طرح بھی ساتھ چلے، مولا ان کی قبروں کو توڑ رحمتوں کا نزول فرما، دین اسلام کا ہر طرف بول بالا فرما، کفر کا منہ کالا فرما، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ دعا کے بعد آزادی کیک کاٹا گیا جو کہ چیئرمین عاشق حسین خان ایڈوکیٹ میموریل آرگنائزیشن حاصل پور محمد خضریات خان ایڈوکیٹ اور یاسین ثاقب بلوچ صاحب نے کیک کاٹا اور دیگر دوستوں نے بھی آزادی کیک کاٹا۔ اس تقریب میں جو نئے آنے والے ممبران تھے جنہوں نے عاشق حسین خان ایڈوکیٹ میموریل آرگنائزیشن حاصل پور میں شمولیت اختیار کی، ان میں سید خضر عباس گیلانی صاحب، سید مبارک علی شمسی صاحب، رائے اظہر اقبال صاحب، رانا اورنگزیب صاحب، محمد شفاق مونڈ صاحب، محمد سعید احمد صاحب، علامہ جوید رسول عواطفی صاحب، مبین خان درالا صاحب، رفاقت علی پوار ایڈوکیٹ صاحب، انہوں نے اس آرگنائزیشن میں شمولیت اختیار کی اور ان کو والہانہ طور پر ویلکم بھی کیا گیا۔ اور اس تقریب میں جنرل سیکرٹری آرگنائزیشن محمد قمر شہزاد نے سب کو پھولوں کے ہار پہنائے۔ اور یہ تقریب القاسم ٹریڈ سینٹر قائم پور میں منعقد کی گئی۔ اس تقریب میں دیگر مہمانوں نے بھی شرکت اختیار کی، جن میں علی شیر انجم، عبد المناف کھوکر، یہ حاجی غلام مصطفیٰ بٹ، انہوں نے بھی اس آرگنائزیشن میں شمولیت اختیار کی۔ اور یاسین ثاقب بلوچ صاحب جو اس تقریب کے مہمان خصوصی تھے، وہ میاں والد سے اسپیشل تشریف لائے، جو کہ ایک نقاد، ماہر محقق ہیں، ادیب ہیں، شاعر ہیں، وہ بھی اس تقریب کا حصہ بنے۔ اس تقریب میں رفاقت علی پوار ایڈوکیٹ صاحب نے اور یاسین ثاقب بلوچ صاحب نے بھی اظہار خیال کیا اور آزادی کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار کیا۔ اس تقریب میں
فیاض تھین صاحب جو پریس کلب جمال پور تشریف لائے، انہوں نے بھی شرکت اختیار کی۔ اور تلاوت قاری عبدالرشید میروی صاحب نے کی، جبکہ نعت کی سعادت علامہ جاوید رسول عاطفی صاحب نے حاصل کی۔ اور اس مختصر سی تقریب میں آزادی کے حوالے سے بھی اظہار خیال کیا گیا اور نئے آنے والے ممبران کو ویلکم کیا گیا اور ان کو ساتھ چلنے کا عزم کیا گیا۔ اور یہ جو نئے ممبران کی شمولیت کا جو طریقہ کار تھا وہ 14 اگست کے حوالے سے ایک ہی تقریب میں باعزت طریقے سے کیا گیا۔ آپ میرا چینل دیکھنا نہ بھولیں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔